मुअज़्ज़िज़ सामीन करام, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला से मैं दुआ गो हूँ, अल्लाह तबारक व ताला हमें खैर व आफियत के साथ रखे। मैं अपने कुरान चैनल कुरान विद कारी अब्दुल जब्बार में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज का जो हमारा सबक है, सबक नंबर 41, सबक नंबर 41, और वो है इस कलमे के बारे में। ये कलमा वल्यतलत्तफ, इसके बारे में मैं बताऊंगा कि 3 पॉइंट्स याद रखें कि इस कलमे का मतलब क्या है, और ये जो कलमा है, वर्ड है कंप्लीट, वल्यतलत्तफ, कुरान मजीद के अंदर कौन सी सूरत और कौन सी आयत में आया है, और इस कलमे को बड़ा करने का, बड़ा लिखने का क्या मतलब है। ये तमाम मालूमात जानने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑन करें, ताकि इस तरह की तमाम मालूमात, अहम मालूमात आप तक पहुंच सके। और आप अगर इस वीडियो को आखिर तक देखेंगे तो ये 3 पॉइंट आप जरूर इनके बारे में आपको पता चलेगा। टुडे आई वेलकम टू यू ऑल इन माय यूट्यूब चैनल कुरान क्लास विद कारी अब्दुल जब्बार। टुडे आई विल इंट्रोड्यूस अबाउट दिस वर्ड वल्यतलत्तफ। There are 3 main points about this word. Number 1, why this word is very big in the Quran, in which surah, which ayat number this word is mentioned, and in which parah this word is mentioned. Let us we go ahead. आइए अब हम मजीद जानते हैं कि इसका क्या मतलब है। ये लफ्ज, जो ये कलमा वल्यतलत्तफ, कुरान मजीद पारा 15 सूरतुल कहफ आयत नंबर 19 में आया है। पूरी आयत क्या है? पूरी आयत लंबी है, मैं उसका सेकंड पार्ट पढ़ता हूं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वल्यतलत्तफ वला युशइरन्न बिकुम अहदा। ये आयत आप सामने देखिए, ये सूरह कहफ है, आयत नंबर 19 है और पारा 15 है। अब हम आपको बताऊंगा कि इसको बड़ा लिखने का क्या मतलब है। इसको जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने सवालात किए हैं और बहुत सारे लोग पूछते हैं कि इस लफ्ज को, इस कलमे को इतना बड़ा करके क्यों लिखा गया है। इसकी मालूमात जानने के लिए अब आप देखिए कि इसकी क्या अहमियत है इस कुरान मजीद के अंदर। यह कलमा वल्यतलत्तफ, सूरह कहफ आयत नंबर 19। अब इसकी वजह, बड़ा क्यों लिखा जाता है। लेकिन इससे पहले एक बात और याद रखें, जो मुसहफ उस्मानी है, यानी कुरान मजीद आम तौर पर जो अरब ममालिक में पढ़ाया जाता है, उन मसाहिफ के अंदर ये हल्का सा बड़ा होता है। लेकिन खास तौर पर वो कुरान मजीद जो हिंदू पाक में पढ़ाया जाता है, हिंदुस्तान या पाकिस्तान के अंदर, उसके अंदर बाकायदा इसको बड़ा करके लिखा गया है, और उसके ऊपर ऐसे हल्का सा ये ऐसे निशान भी होता है। अब इसकी वजह क्या है? यहां पर कुरान मजीद बएतबार हुरूफ के एतबार से कुरान मजीद यहाँ निस्फ होता है या आधा होता है। There is the reason of this word is highlight in surah and big, because according to the letter there is कुरान मजीद is half। अब किधर देखिए आप, सबसे पहले ये यहां से लेकर यहां तक, ये है फर्स्ट पार्ट, यानी फर्स्ट निस्फ, वाव लाम या ता, यहां तक, यानी जितने हुरूफ पहले निस्फ में पाए जाते हैं, पहले हिस्से में पाए जाते हैं, और इसी तरह फिर ये लाम से लेकर यहां तक, ये लाम के बाद लाम से लेकर फिर एंड तक, यानी सूरतुन नास तक बाकी जितने हुरूफ हैं वो बिल्कुल इक्वल हैं। यानी जितने हुरूफ अलिफ लाम मीम से, यानी शुरू से लेकर बाकायदा फर्स्ट से लेकर और यहां तक ता तक, ये कुरान मजीद हाफ है। इसलिए आपने देखा होगा तिलावत के दौरान आपके मुशाहिदे में ये बात आई होगी कि साइड में बाकायदा लिखा होता है कि निस्फुल कुरान बअददुल हुरूफ, यानी इला कलिमत ता, ये अरबिक में लिखा होता है। लेकिन बहुत सारे लोग अरबी नहीं जानते, इसलिए कंफ्यूजन का शिकार होते हैं कि ये क्या मतलब है। निस्फुल कुरान बअददुल हुरूफ इला कलिमत ता, यानी कुरान मजीद यहां पर हुरूफ के एतबार से आधा होता है इस ता तक, और उसके बाद फिर लाम से लेकर फिर एंड तक ये दूसरा निस्फ है।
لیکن پاروں کو اگر ڈیوائڈ کریں جس کو جز بھی کہتے ہیں تو اس میں 15 پارے شروع کے اور پھر 16 سے لے کر اینڈ تک یہ ہوتا ہے. تو یہ اس کا ریزن ہے. دس از دا ریزن نصف قرآن ہاف قرآن دیر اکارڈنگ ٹو دا لیٹرز. اب آتے ہیں اس کی میننگ. وَلْيَتَلَطَّفْ کی معنی کیا ہے یہ جاننا بھی بہت ہی ضروری ہے. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ اس لفظ کے 3 پوائنٹس ہیں. نمبر 1 کہ یہ کون سی صورت ہے وہ میں بتا چکا, سورہ کہف آیت نمبر 19. نمبر 2 پوائنٹ کہ اس کو ہائی لائٹ کیوں کیا گیا ہے, اس لیے کہ قرآن مجید حروف کے اعتبار سے یہاں آدھا ہے. اور نمبر 3 پوائنٹ کہ اس کے معنی کیا ہے. وَلْيَتَلَطَّفْ کی 2 معنی ہے. ایک معنی ہے نرمی کے, نرمی کرنا, خوشگوار موڈ, خیر خواہی کرنا. اور دوسرا ہے کہ الرٹ لڑنا, بی الرٹ. یعنی دیر آر ٹو میننگ. نمبر 1 سافٹ اور نمبر 2 بی الرٹ. نرمی کے معنی خیر خواہی کرنا ہے, معاشرے کے اندر خیر خواہی کرنا ہے. اتنا لطیف یہ ورڈ ہے, کلمہ ہے. اور الرٹ رہنا ہے. آپ کو پتا ہے کہ سورہ کہف ہر جمعے کو پڑھا جاتا ہے. اس کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی بڑی اہمیت بتائی ہے کہ سورہ کہف کو پڑھنے والا ہر فرائیڈے کو دجال کے فتنے سے محفوظ رہے گا. اور اس کے ایک ہفتے سے دوسرے ہفتے تک, ایک جمعہ سے دوسرے جمعے تک اس کے ساتھ ایک اسپیشل نور, ایک لائٹ ہوتی ہے. فتنے آنے والے, اور خاص طور پر فتنے, کیا فتنے ہیں؟ فتنے اس طرح ہوں گے کہ جن میں ہمیں پتہ نہیں چلے گا. کلچر کے فتنے, تعلیم کے فتنے ہوں گے, اور اسی طرح خاندانی فتنے ہوں گے. یعنی لباس کے فتنے ہوں گے. ہمیں وہ ایسے اچھے لگیں گے اس فتنے کہ ہمیں پتہ نہیں چلے گا. غیر محسوس انداز میں وہ فتنے ہماری زندگی کے اندر سرایت کر جائیں گے, داخل ہو جائیں گے. تو لہٰذا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر میں قربان جاؤں کہ انہوں نے بہترین ٹول بتایا, ہمیں بہترین ہمیں ریسورس بتایا کہ ان فتنوں سے بچنا چاہتے ہیں تو سورۃ الکہف کی تلاوت ہر فرائیڈے کو کیا کریں. تو یہ اس لفظ کے بارے میں معلومات تھی کہ جو آپ تک پہنچانی تھی. اور اسی طرح میں آئندہ کلاسوں میں آپ کو اس طرح کی معلومات ضرور دوں گا کہ قرآن مجید کے اندر بہت سارے جز کیا ہوتا ہے, منزل کیا ہوتی ہے, رکوع کیا ہوتا ہے. یہ تمام معلومات انشاءاللہ آپ تک پہنچانے کے لیے یہ میری کوشش ہے. آپ اس میں صرف یہ کریں, ساتھ دیں کہ اس کو آپ باقاعدہ سنیں اور اس کو خیر خواہی اور نیکی سمجھ کر اس کو آپ فارورڈ کریں تاکہ سب تک یہ معلومات پہنچ سکے. اس امید کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں, پھر اگلی کلاس میں آپ سے ملوں گا. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لرن قرآن with قاری عبد الجبار. دلکش تلاوت اور تجوید کے اصولوں کے ساتھ قرآن مجید کو سیکھنے کے لیے قاری عبد الجبار کے آفیشیل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں.